फस्लुन फिल आलात दा आला उस्तुरलाब दा यौ नखा द जबदी सरा वो आला जिसके ज़रिए क़दीम उलमाए हैं सितारों की हरकत इर्तिफ़ा बुरूज में इनके मकामात सितारों के दरमियानी फासले और मुख्तलिफ़ सिमतें मसलन सिमत क़िबला वग़ैरह मालूम करते थे। उस्तुरलाब यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है और इसके माना मीज़ान व शम्स यानी सूरज का तराजू। ठीक शो दे स्तोर दे अगा मुख्तलिफ़ किस्म हालत ने भी मालूम हुई दा छोड़ो रुबाई मुजीब दा बेबल अला GPS दा जो जदीद अला दा जैसे तूलुल बलद आरजुल बलद दा सीज़न पे मालूमी। फस्लुन फिन निज़ाम शमसी दा फसल ले बयान द निज़ाम शमसी। हमारा निज़ाम शमसी एक सूरज 12-13 सैयारों और बेशुमार छोटे छोटे कवाकिब पर मुश्तमिल है। इसके अलावा 165 के करीब चांद और बहुत से दुमदार सैयारे भी इस निज़ाम का हिस्सा है। हम इनमें से हर एक के मुतालिक कुछ तफसील ज़िक्र कर रहे हैं। टोलना अवल बने निज़ाम शमसी की नवर सूरज सन वर्तब अंग्रेज़ी की हुई। हमें रात को जो करोड़ों खरबों सितारे नज़र आते हैं इनमें से कई सितारे अपना मुस्तकिल निज़ाम रखते हैं। मुस्तकिल निज़ाम खुल लरी और हर एक के गिर्द इसके अपने सैयारे गर्दिश करते हैं। हमें नज़र आने वाला सूरज भी दर हकीकत एक सितारा है दाम उस्तोरे दे और इसके गिर्द भी बहुत से सैयारे गर्दिश करते हैं। इनकी तादाद के बारे में आप कभी भी कोई हतमी फैसला नहीं कर सकते। निज़ाम मुबारक हतमी फैसला कवले शे ना, इसलिए कि चंद रोज़ कबल एक रिपोर्ट के मुताबिक नासा ने मज़ीद 100 के लगभग सैयारे दरियाफ़्त कर लिए हैं। क़त नज़र इसके कि इसका ताल्लुक़ इस निज़ाम शमसी से है या नहीं। फिर एक रिपोर्ट के मुताबिक माहिरीन ने 3 नए सैयारों के बारे में फैसला कर लिया कि ये वाक़अतन सैयारे हैं। एक और रिपोर्ट के मुताबिक अब तक प्लूटो को सैयारा समझा जाता रहा। तकरीबन तरोस पूरे सैयारा व 2005 की ज़्यादा सैयारों द लेस न वक्त दा पुराने का देखा ठीक शो ना सैयारों द लेस ने सगड़ा पुराने मतलब दारे सैयारों सैयारे जी कम तारीफ देनो दा गई इतलाक पदे माने के दलो ना चूँकि भी जदीद तारीफ कम हो पुखाबा के वो सी 2005 की वक्त के लिए। लेकिन अब बाद साइंसदानों का कहना है कि वो सैयारों की पैर से निकल चुका है, जबकि कुछ लोग इसको नहीं मानते। इन सब बातों को सामने रखते हुए यही कहना पड़ता है कि इन सब चीज़ों का सही इल्म फ़कत अल्लाह तबारक व तआला को है। इंसान महज अंदाजे से एक नज़रिया कायम करता है। ये नज़रिया कभी दुरुस्त होता है और कभी गलत। फ़िलहाल जदीद तहक़ीक़ात के मुताबिक इस पूरी कायनात में 300 बिलियन कहकशाएँ हैं। 300 बिलियन कहकशा उस राशि हर एक कहकशा में यो कहकशा तक गैलेक्सी हुई सौर हुई गैलेक्सी सैमसंग गैलेक्सी गैलेक्सी वर्त हुई और हर कहकशा में तकरीबन 250 बिलियन छोटे बड़े सितारे हैं। यो कहकशा की सोर स्तूरी दी बिलियन कहकशा जान यो लोई निज़ाम दे दस्तूर यो लोई जम घटा दा और ब्या पद यो कहकशा की 250 बिलियन यो मिलियन की 10 लाख हुई और पर यो बिलियन के गालिबन 10 करोड़ हुई। 250 बिलियन स्तूरी भयो कहकशा की और हर एक सितारे के साथ अपना मुकम्मल कुंबा सैयारों सैयारचों और चांदों का है और सूरज भी एक सितारा है। पयो कहकशा की चिदा 250 बिलियन स्तूरी दी गना तो पदी की दार स्तूरी जरा जान निज़ाम लेकिन नूर पर की स्तोरे दे द नूर सरा टोल निज़ाम शमसी द टोल सैयारी ची कम्युनिज मग ची कमदा 165 पगमई दी द टोल यो शेर दीज 250 बिलियन सीजुना पयो कहकशा की पोएगी भी करना अंदाजा लगो दगा सूरज का हुजम और वजन
حجم چې کنه دا پیړلوالي غټوالي ته وي چې د څومره غټ دی یاره د او په تله کې چې کېږي نو وزن یې څومره دی 100 کیلو ګرام دی 100 ګرام دی 100 دړی دی منه دی सूरज देखने में तो हमें फ़कत 32 दकीक़े का नज़र आता है 32 दकीक़ों या जरम रात में नज़र राजी लेकिन इसका असली हुजम क्या है ये सुनकर आप यकीनन हैरत ज़दा रह जाएंगे इसका कुतर 8,66,003 मील के लगभग है कुतर मेरे तो वही होगा ना ये सर न शोरोश बल सर तरह से मरकज़ न तीर गुजी 10 मील है मील को किलोमीटर न घटी भी हाँ 8,66,003 मील के लगभग है यानी इसका कुतर जमीन के कुदर से 109.5 गुना है 109 109 गुना तिना घटती जमकीना दे कुतर यानी जे द जमके कुतर 1 किलोमीटर ही दे कुतर 109 किलोमीटर दे होगी भी हाँ सूरज की कशिश सिकल ज़मीन के कशिश से 28 गुना ज़्यादा है वक्ती बगी मुँह खता जुमा तो 15 भी करना 28 गुना कशिश सिकल यानी गोरा 10 चीज़ दे देना वर्ताओ को चिपक कम स्पीड ज़रा दे लान दे लाड़ नो कब नूर द पास तना से 10 चीज़ आल तरवाले और दिशी वाला कता वर्ताओ के नूर आगे सत्य 10 बकी था नो द दीप सोस तेज़ी सरबजी 28 دې بیا د قدمونو دغه می ته چې ګرځي دلته چې ته په یو قدم سره څومره فاصله تویږي که نه نو که د نور د پاسه ګرځي نو 28 قدمونه باندې دغه فاصله باندې تویږي شپې به دې ته ډېر راچوتېږي نه پوه شوې پې دلته چې د یو څیز وزن 1 کیلو دی نو چې دا تل او کاڼي د ځان سره نور ته اوسي او هلته دا شی تلي نو د کیلو اتشتمه حصہ وي خطا 100 کیلو 28 کیلو وي 100 کیلو وي 28 کیلو وي الته چې یو شی 1 کیلو دی چې دلته راوړي نو د کیلو اتشتمه حصہ وي وایي چې څوک چې په ناپ تول کې کمې زیاتې کوي که نه د نور په حساب درکوم یو کیلو سیز ورکی 28 کیلو ہوتا حساب کی گا نا نور پہ حساب پوچھوئی بھی یعنی اگر کسی چیز کا وزن زمین پر 1 من ہو تو سورج پر اس کا وزن 28 من ہوگا دا ہو کشی سکل خبر وزبل راشا سورج کا حجم زمین کے حجم کا 13 لاکھ گنا ہے پیڑ لوالے غٹوالے زمکی نه 100 ګنا غټته 13 لاک یعنی گویا کې دا نور ته ټول دنه خوشه تشکر وای کړي او 14 لک زمکی به کې دنه کې دي نو پکې راځي 14 لک زمکی به کې دنه په یو نور کې راځي نه وایي غالبا په دې قطبي ستوري کې 51 لاک نورونه دي یو نور کې سوزم کې دن راځي 13 لاک او د قطبي ستوري کې 51 لاک نورونه دن راځي زما کې وبګه سور راځي او قطبي ستوره چې دا په غټو ستورو کې نه دی شمار دا په درمیاني ستورو کې شمار دی چومه دی وجه به قطبي ستوره په کوم ستورو کې دی دا په درمیاني ستورو کې چې کوم معلوم شوي دي باغې کې په غټو کې دیم نه او دنه به کې 51 لاک نورونه راځي او په یو نور کې څو ځمکې دنه راځي 13 لاک ځمکې به دنه راځي یو جنتي له لس ګنا څه کمې کوي د خدای سره نه هیڅ کمې نشته یو ستوری دوی نشي ډکولی د انسانان ما ورته وایي چې صرف مسلمانانو نه چې ټولو لی ورکوي که نه امید نشي ختمولی دا خو هغه څیزونه چې موږ ته په نظر راځي چې کوم په نظر نه راځي د هغې تپوس کوه په کروڑاو کروڑاو نوري کلونه ګرځه معلوم به نه کي چلو راشه
सूरज का हुज्म ज़मीन के हुज्म का 13 लाख गुना है। इसका मतलब ये हुआ कि 13 लाख ज़मीनें सूरज के अंदर समा सकती है। अगर तमाम सैयारों को मिला लिया जाए तो इन सब के हुज्म से सूरज का हुज्म 700 गुना ज़्यादा होगा। ज़्मका, मरीख, मुश्तरी दा टूल रागुंडी के सैयारे सर दा खपल स्पगमोना नो जो टूल इब्राहिम ځای کې کباړیانو سره خپل دغې غلا ټیمان چې په وچقي ټول کنا او ټول د قرنګي وچقي یو ګوله دی جوړږي نور به بیا 700 गुना सही वाटी। सूरज का हुज्म अगरचे ज़मीन से 13 लाख गुना है लेकिन सूरज गैसों का मजमुआ है, इसलिए इसका वज़न ज़मीन से सिर्फ 3,23,000 गुना है। वज़न दो सेवा न दे ज़्मकी नबी हम 3,23,000 गुना सेवा दे लका अगर गठवाले इतना ढेर सेवा दे लका गैसों न टोल दा खो खौरा देंगे ना अगर टोल गैस ले। बाज़ हजरात ने 3,33,430 गुना लिखा है। सूरज का वज़न इतना कम इसलिए है कि सूरज की किसाफत ज़मीन की किसाफत का 1/4 है। जिस चीज़ की किसाफत कम होती है इसका वज़न भी कम होता है, इसलिए सूरज का वज़न बहुत कम है। हरकत शम्स, सूरज की 3 किस्म की हरकतें हैं। नूर पखपल मानी में हरकत की कुल्लुन फी फलकी यस्बहून, हर शे हरकत की पूरी कायनात की। तो नूर बिया मुख्तलिफ हरकतों दी यौदा। एक हरकत महवरी, दूसरी हरकत वो है महवरी हरकत कम हो पज़ाइद से और दाई दी मालूम करे दे तो मुख्तलिफ टेलीस्कोप हो दे सर तासु को रबे टेलीस्कोप की जता वन गोरे की नज़र बदल खराब की दे पर जान खपली बागी की वर्त गोरी दे नूर पदे ककूड़ी बा निम दी त दागुन खकारी जिन्नन वतो गोरी अक्तबाद वर्त उगोरी अग दागुन बल तरफ तलशीतली अख्वाशी वी दाग زینا بیا لګو اخباد وतो गोरी بیا لګو اخباد وګوري لکه خواشي وی د دین دی اندازه ولګول چې دا نور محوري حرکت هم څنګه کني محوري حرکت نه کوله او دا داغ په ځای و کنه او چې داغ زیو بیا سو بعد بیا خپل ځای لراشي پته ولګی چې دا محوري حرکت کوي। दूसरी हरकत वो है जिसमें वो अपने तमाम ख़ानदान के साथ जो टूल सोलर सिस्टम जो होता है निज़ाम शमसी टूल सैयारों सरा एक कहकशा में 200 किलोमीटर पर सेकंड से 220 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से चक्कर लगा रहा है। जमुंग दे कहकशा नुम ने मिल्की वे او چې د دې یو حصہ زمونږ د انور سره د خپل کومبې نه د دې یو ستوره دی نو په دې ملکی وی کې کشا کې د انور غیر جابر د یو مرکز نه حرکت کوي او هغه حرکت د دې سو رفتار سره دی 220 نه تر 200 او 200 نه 220 किलोमीटर पर सेकंड सेकंड के 2 किलोमीटर। और माहिरीन के मुताबिक वो इस कहकशा में मौजूद एक सितारे नस्र वाक़ई की जानिब 11.5 मील फी सेकंड की रफ्तार से महू परवाज है। और बदई कहकशा के बिया यौ बल स्तोरे दे नस्र वाक़ई वर्दवी गालिबन दी तज़किरा मुश्तरे पे किताबों की अहादीसों की दगी स्तूरी तरफ था बिया द अनवर स्पीड के रवान दे अतिम रवान दे पसिब रवान दे 11.5 किलोमीटर पर सेकंड मील 11.5 मील पर सेकंड। अपनी कहकशा के मरकज के गिर्द 225 बिलियन सालों में एक चक्कर मुकम्मल कर लेगा। मिल्की वे पर खपल कहकशा के जानवर यो चक्कर पूरा की 100 वक्त की लगी 225 मिलियन साल यो मिलियन के 10 लाख 10 लाख लब 225 की जरा वर्ग जैसे ती जुड़ी वो 2 रक्का लूनों की हाँ तो बोएगी पर यू मिलियन कालों की वो 100 कलू नहीं 10 लाख तो पर 225 मिलियनों की वो 100 कलू नहीं दे लब 10 लाख की जरा वर्ग। इसे कहकशानी साल कहा जाता है। देते दनवर कहकशानी साल वर्त हुई
इसकी महवरी हरकत का अंदाज़ा माहिरीन ने सूरज पर मौजूद कुछ दागों को देकर लगाया कि ये दाग कभी ज़्यादा होते हैं कभी कम, और इनका हुज्म भी मुख्तलिफ होता है। नेज़ ये दाग एक ख़ास मुद्दत तक गायब रहकर दोबारा ज़ाहिर हो जाते हैं। इसका सबब यकीनी इसकी महवरी हरकत है। बकिया सियारों की महवरी हरकत भी साइंसदानों ने इस तरह दरियाफ़्त की है। सूरज चूँकि गैसों का मजमुआ है, इसलिए इसकी महवरी हरकत इसके पूरे कुर्रे पर बराबर नहीं। दा टोल गैसों न दी तो बाज़ी हिस्से पर स्पीड की महवरी हरकत की है, बाज़ी बकलार, बल्कि कुतबैन पर सुस और ख़त इस्तिवा पर तेज़ है। सूरज अपने ख़त इस्तिवा पर एक चक्कर 25 दिन और 6 घंटे में मुकम्मल करता है। जैसे जैसे कुतबैन जमुज़मा का 24 घंटों की चक्कर लगेगा ना महवरी, तो दा नूर पर ख़त इस्तिवा बांधी चुपाई की तख़त इस्तिवा पर रस की पागे माने दा 16 रोज़ों की महवरी और चक्कर पूरा की 25 रोज़ों पर 6 घंटों की। और जैसे जैसे कुतबैन की जानिब जाएगी इसकी हरकत सुस्त हो जाती है, होती जाती है। 40 अरस पर 27.5 दिन में, 60 अरस पर 31 अय्याम में, कुतबैन के करीब 34 रोज़ में एक चक्कर पूरा होता है। सूरज की तीसरी हरकत वो है जो सूरज अपनी कहकशा के ताबे होकर कहकशा के मरकज़ के गिर्द कर रहा है। बली यो हरकत दा यो महवरी हरकत शो, यो कहकशा के दन न हरकत शो, यो दा कहकशा बिया दा यो मरकज़ न गिरचा बिया गिरसी दा यो दा जमुंग ची कम नज़दीक कहकशा दा मिल की वे दा बिया जान ला दा यो मरकज़ न गिरचा बिया गिरसी और आगे मरकज़ न दशी लकाऊ करोड़ाऊ कहकशाऊ न नूर गिरसी न आगा हरकत चे दे। सूरज की तीसरी हरकत वो है जो सूरज अपनी कहकशा के ताबे होकर कहकशा के मरकज़ के गिर्द कर रहा है। इसका मतलब यह है कि सूरज जिस कहकशा में मौजूद है वो कहकशा अपने मरकज़ के गिर्द चक्कर काट रही है और सूरज भी इस कहकशा के ताबे होकर इसमें 200 मील फी सेकंड की रफ्तार से हरकत कर रहा है और 20 करोड़ सालों में एक चक्कर पूरा करता है। 100 कलूनों की 20 करोड़ कलूनों की और चक्कर पूरा पूरी की पूरी किस्म। सूरज का फासिला, सूरज हमारी ज़मीन से 9,29,56,200 मील दूर है। अब मीलों की किलोमीटरों के ब्या औसतन 15 करोड़ लाजी 14 करोड़ 75 लाख नरवाला तर 15 करोड़ 30-35 लाख पूरे दूर राजी कल कम कल सेवा औसतन दिशी 15 करोड़ उपमिलून की 9 करोड़ 29,56,200 मील दूर है। इतने फासले को एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं जिसको AU से ताबीर किया जाता है। दमजान यो मयार दे AU ज़ुमके और नवर पर मेंस के चिकम फासले दे तो यो AU नवर ज़मुंग सोरल रे दे यो AU हुई कि पे वस सस्तूरी दिशी दी पर दकी AU सरे दागी फासले मालूम कड़ी विदा ज़मुंग 2 करोड़ AU लरे दे 2 मिलियन AU लरे दे 2 बिलियन AU लरे दे पोशी भी नवर ज़मुंग 100 AU लरे दे यक दा फासले दा यो मयार दा कर सो हाँ टोटल 10 मान दला टोटल हाँ एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं जिसको AU से ताबीर किया जाता है। सूरज की रोशनी हम तक 8 मिनट 24 सेकंड में पहुंचती है। मुंगते नवर ना पर 16 टाइम की रही 8 मिनट 24 सेकंड यानी नवर द सतह ने जे कम रणा रवाना शिनु जिदल तमुंग तरा रसी 8 मिनट 24 सेकंड की। सूरज तवानाई का मंबा, सूरज हमारे लिए तवानाई का सबसे बड़ा जरिया है। हवाओं का चलना, डैमों की बिजली की पैदावार, कोयलों का तवानाई के लिए इस्तेमाल होना, इसी तरह तेल गैस हर एक चीज़ सूरज की बदौलत है। शीशी च लगोली दारा सब बरकत सर चलेगी अपन के सब बरकत होना और बरकत सर शमसी तवानाई तो है ही सूरज की वजह से। सूरज की कुल तवानाई के 1 किरब हिस्से किए जाए अनवर चूर तवानाई वर की कदा यो किरब हिस्से के तो इनमें से 1 या 2 हिस्से हम तक पहुंचते हैं। मुझे तो जोर रजी यो आया तो मुश्किल
چې یو کرب حصے کې د هغې توانایي دوره ډېره ده وہ بھی ہم مکمل استعمال نہیں کر سکتے بسا اوقات سورج کی سطح سے توانائی کا اخراج اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اس کا درجہ حرارت 18 کرب فارنہائٹ تک پہنچ جاتا ہے 16 فارنہائٹ 18 کرب تک کبھی کبھی توانائی کے اخراج کے ایسے طوفان چلتے ہیں جسے سورج کی سطح سے لاکھوں میل تک شعلے بلند ہوتے ہیں تشعور دے سو دومره اوږدې په لکونو میله اوږدې شعلې دي نه والوزي سائنسدانوں نے 1947 میں ایک ایسے ہی شعلے کی تصویر لی ہے جو 5 لاکھ میل فی گھنٹہ کی رفتار سے آدھے گھنٹے میں 2.5 لاکھ میل تک بلند ہوا تھا پوچھو بھی اس کے علاوہ بھی سورج کے متعلق بے شمار عجیب و غریب معلومات ہیں جن کو طوالت کے خدشے سے ترک کیا جاتا ہے پوئی بدی کسی نور بکیم ډیر شی مختلف دا بیا بس سیاری جی یو ګوره ستاره دا یو سیاره ستوره جی کنه دا نور ستوره دی په دې کې ذاتی خپل رڼا ده سیاره کې خپل رڼا دی لکه زموږ دا سیاره ده سپوږمۍ چې دي نو دا سیارچی دي دا وړې وړې سیارې دي مریخ مشتری زحل زهره دا مختلف دا سیارې دي په دې کې خپل رڼا دی په دې نور لګي نو هغه نور رڼا پاس کېږي نو اخوا چې ته په بل ځای کې نو تا ته به هغه ښکاري لکه سپوږمۍ موږ ته سپینه ښکاري که نه په دې کې خپل رڼا نشته خو د نور رڼا بې لګي نو موږ ته څه کېږي سپینه که ته د سپوږمۍ د پاسه ناست یې نو دا ځمکه به تا ته داسې ښکاري لکه چې دا سپوږمۍ موږ ته څه ښکاري خو ځمکه خو د سپوږمۍ نه غټه ده نو دا به راته دې وجود به ته غټ ښکاري بیا سیارې نو عطارد ده پکې یوه زهره ده زمین ځمکه هم یو وي چرګ هم یو مارغه دی چې چا ونیو د هغه دی نو سیاره ستاره کې دغه فرق دی سیاره چې وي دا د یو مرکز نه غیر چاپیر حرکت کوي مداري حرکت کوي او بل د دې رڼا ذاتی رڼا وي دا څه وي ذاتی خطا سیاره د مرکز غیر چاپیر حرکت کوي او د دې رڼا ذاتی نه وي خپل نه وي د بل ستوري نه رڼا اخلي لکه زمونږ د نظام شمسي سیارات چې ده د نور نه رڼا اخلي او ستاره چې ده سټار چې ورته وي دې سیارې ته په انګریزي کې پلینټ وي او ستارې ته سټار وي دې د څه وي سټار پایو سټار هوټل که نه نو سټار هغې کې ذاتي رڼا وي هغې کې څه ذاتي رڼا وي پوه شوې بې د هغې سره خپله کومبۍ ګیر چاپېر خپل خاندان وي د سیارو د سیارچو د سپوږمو د دې ځمکه ځان له یو سیاره ده بیا د دې حرکات او ورسه دا وګورئ مریخ د بله مارس ورته وي شوله بیا مشتري جوپیټر زحل او دغه رنګې یورینس دا که تاسو په نیټ باندې هم سرچ کوئ ځان که نه نو هلته به درته دغه تفصیلات به درته موښي او پوره شکلونه دا به درته موښي نیپچون پلوټو او بیا بس دمدار سیارې کله کله داسې ستوری تیر شي اوږده لکۍ غونته کې وي ما به خپله یو ځل لیدلی ډېر کم چېرته وي او په دې مخکې یو میاشت دوه به کېږي لږ به سیوا کېږي نو لیدلی مې وله او شاید نه یو خو دا پړق چې لاړ شي که نه دا نه دا خو شهاب ثاقب دی دا نه ښه باقاعده ستوری برابر داسې اوږده لکۍ غونته کې پورې حرکت کی تا ته به داسې نه ښکاري لکه متحرک به راته نه ښکاري به ځای به راته ښکاري خو داسې اوږده لکۍ غونده کې پسې نیسي سیارچې بیا دا وړې وړې بیا نظام شمسي بیا د دې نظام شمسي به د 131 سبب باندې دا سیارې ورکړي د دې هغه قطرونه مادې او ټول هر څه سره یې دي حرکتونه ده فصل فی القمر دا فصل دی په بیان د میاشته کې سپوږمۍ کې قمر کې بس دی
سبا به دا قمر ووایو